डिस्कस करने जा रहे हैं कि इसमें जो की पॉइंट्स है वो आप लोग नोट करते जाए जल्दी जल्दी। क्वेश्चन नंबर 1, विच ऑफ द फॉलोइंग इज नॉट ट्रू। देखिए द पॉइंट इज नॉट ट्रू। ऑप्शन ए SLE, तो इसके सामने ANA एंटी न्यूक्लियर एंटीबॉडी, तो वो सेंसिटिव है, ठीक है। ग्रेव्स डिजीज में TSH रिसेप्टर एंटीबॉडी होती है, ये हाइपरथायराइडिज्म करता है, ये भी ठीक है। सीलियक डिजीज के अंदर क्या होता है, वीट कंटेनिंग या ग्लूटन कंटेनिंग डाइट के ऊपर डायरिया हो जाता है। एंटी एंडोमाइसियल एंटीबॉडी, इसका दूसरा नाम अगर आज एग्जाम में, सीलियक डिजीज के अंदर ट्रांस टिश्यू ग्लूटामिनेज एंटीबॉडी, ये भी साइड पे लेके, ये भी एग्जाम में आता है, ग्लूटामिनेज एंटीबॉडी, ठीक है। इसको हम कहते हैं TTG, दैट इज कॉल्ड ट्रांस टिश्यू ग्लूटामिनेज एंटीबॉडी। एंटी एंडोमाइसियल एंटीबॉडी, ये सारी सेम चीज है, ठीक है, ये भी ठीक है। परनीशियस अनीमिया, इसमें ऑटो इम्यून एंटीबॉडीज बनती है, दे अटैक अगेंस्ट पैराइटल सेल्स ऑफ द स्टमक, जिसकी वजह से इंट्रिंसिक फैक्टर की कमी हो जाती है और विटामिन B12 एब्जॉर्ब नहीं होता। परनीशियस अनीमिया लीड्स टू मेगालोब्लास्टिक अनीमिया, और इसमें कौन सी विटामिन की डेफिशिएंसी होती है, विटामिन B12, तो सामने ब्रैकेट में लेके विटामिन B12। प्लीज याद रखें विटामिन B12 की जब भी डेफिशिएंसी आ जाए, MCV की जो वैल्यू है वो मोर देन क्या होनी चाहिए, 100। मीन कार्पस्कुलर वॉल्यूम शुड बी मोर देन 100। नंबर 2, इसमें न्यूरोलॉजिकल सिम्टम्स होंगे कि नहीं होंगे, होंगे, क्योंकि मिथाइल मेलोनिक एसिड को सक्सिनाइल CoA में कन्वर्ट करना, दैट इज द फंक्शन ऑफ विटामिन B12, ठीक है। माइस्थीनिया ग्रेविस, इसके सामने लिखा है एंटी स्मिथ एंटीबॉडी, एंटी स्मिथ इज सीन इन SLE, बट माइस्थीनिया ग्रेविस के अंदर एंटी मस्कुरेनिक रिसेप्टर एंटीबॉडी होती है, क्या होती है, एंटी मस्कुरेनिक रिसेप्टर एंटीबॉडी। तो इनमें से सारे ठीक है, अगर ट्रू नहीं है, गलत है, तो ऑप्शन E। तो पहले का ऑप्शन क्या है, E है। नाम क्या है आपका, जीशान हैदर, ओके, शाबाश। द फर्स्ट MCQs, द करेक्ट आंसर इज ऑप्शन E, ठीक है सबका कि नहीं, ओके। सेकंड, डिफेंस अगेंस्ट ट्यूमर सेल एज ड्यू टू डैश, दैट इज T सेल या NK सेल, नेचुरल किलर सेल। ये जो नेचुरल किलर सेल्स होते हैं, दे फाइट एंड दे डिस्ट्रॉय द ट्यूमर सेल्स, मतलब नेचुरल किलर सेल के 2 MCQs आते हैं। एक्चुअली जो NK सेल होते हैं ये इम्यूनोलॉजी का MCQs है, दैट इज कॉल्ड नेचुरल किलर सेल। इसमें 2 MCQs याद रखें। नंबर 1, दिस सेल हैज द एबिलिटी टू डिस्ट्रॉय ट्यूमर सेल्स, एक ये ट्यूमर सेल को डिस्ट्रॉय करने की कैपेबिलिटी रखती है। नंबर 2, इट इज अ पार्ट ऑफ इन्नेट इम्यूनिटी, ये किसका हिस्सा होता है, innate immunity, the immunity which is present in the body by birth is known as innate immunity. So natural killer cell is a part of innate immunity and that destroy the tumor cell as well. तो इसका आंसर B है, क्या है, B है। नेक्स्ट, CD4 R डैश हेल्पर सेल्स, ये क्या होते हैं, हेल्पर सेल्स। यहाँ पे T सेल्स के बारे में अगर हम देखें, 2 MCQs यहाँ से आ सकते हैं। T सेल्स को हम 2 में डिवाइड करते हैं, CD4 सेल, CD4 एंड CD8 सेल्स, पता है कि नहीं। CD4 सेल के बारे में याद रखें, CD4 सेल इज नोन एज हेल्पर T सेल्स, इसका नाम क्या है, हेल्पर T सेल्स। और CD8 को हम साइटोटॉक्सिक T सेल्स कहते हैं, ऐसा है कि नहीं, दैट इज कॉल्ड साइटोटॉक्सिक T सेल्स। बात समझ रहे, एक्चुअली हेल्पर T सेल इज ऑलवेज ऑफ CD4 सेल। इसमें और भी बहुत सारी कंसेप्ट है रिगार्डिंग द MCQs, आंसर इज CD4। एग्जाम में आते हैं, दिस इज द सेल विच इनिशियली अफेक्टेड इन HIV इन्फेक्शन। जब एड्स होता है, एड्स एक्वायर्ड इम्यूनोडेफिशिएंसी सिंड्रोम और ह्यूमन इम्यून वायरस HIV इन्फेक्शन कराए, द मैक्सिमम रिसेप्टर फॉर HIV लाइज ऑन विच सेल, CD4। तो एग्जाम में आते हैं कि HIV पेशेंट के अंदर, एड्स के अंदर टारगेट सेल कौन से अफेक्ट होते हैं, CD4। ब्लड टेस्ट के अंदर इसका जो लेवल होता है पर क्यूबिक मिलीमीटर, वो 500 से ज्यादा होना चाहिए। अगर ये 200 से कम हो चुके हैं, दैट इज नोन एज एड्स, उसको हम एड्स कहते हैं। तो जनाब इसका आंसर लेके, दैट इज हेल्पर सेल। यार ये प्लाज्मा सेल के सामने ब्रैकेट में लेके मैच्योर्ड फॉर्म ऑफ B सेल्स, ये भी एग्जाम में आता है कि जब B सेल मैच्योर हो जाए तो उसको क्या कहते हैं, प्लाज्मा सेल्स कहते हैं। तो जनाब क्वेश्चन नंबर 3 का जो आंसर है, दैट इज ऑफ हेल्पर सेल्स, हेल्पर T सेल्स। इम्यूनोग्लोबुलिन विच क्रॉसेस प्लेसेंटा, दैट इज IgG, ये मैंने डिस्कस किया है। IgG is the most abundant antibody present in the serum about of
75%. This is the only antibody which cross placenta and provide immunity to the fetus. ये बच्चे को immunity provide करती है, passive immunity. बात समझ रहे हैं? IgA के सामने लेके present in secretions, एग्जाम में आता है. secretion से मुराद क्या है? हाँ जाम, saliva. secretion से मुराद tears है, breast milk है, mucus secretion है. इन सब के अंदर क्या होता है? IgA. एक और चीज फर्स्ट एड के बुक में लिखा है क्लियर कट कि एंटीबॉडीज जो सबसे ज्यादा प्रोड्यूस होती है, मेरी बात सुने, बात में अलग कर रहा हूं, द एंटीबॉडी विच इज प्रोड्यूस मोर थ्रू आउट दैट इज IgA. लेकिन ये सिक्रीशन में होती है तो ये ड्रेन होती है. लेकिन सीरम में जिसकी लेवल ज्यादा रहती है तो वो क्या है? IgG है. मेरी बात समझ गए? नेक्स्ट पॉइंट, IgM के सामने लेके पेंटामेरिक एंटीबॉडी, इसको हम क्या कहते हैं? शाबाश, पेंटामेरिक. दैट इज वेरी वेरी इंपॉर्टेंट. IgM इज पेंटामेरिक. व्हाट इज पेंटामेरिक? इसमें 5 साइट्स होती हैं एंड एवरी साइट हैज द कैपेबिलिटी टू अटैक ऑन 2 एंटीजन. वे एट अ टाइम कितने एंटीजन ले सकता है? 10. देयरफॉर इट इन्वॉल्वड इन प्राइमरी इम्यून रिस्पॉन्स. ये किस में काम करती है? प्राइमरी इम्यून. IgE के सामने लेके रेज इन टाइप 1 हाइपर सेंसिटिविटी रिएक्शन. और कहाँ पे रेज हो सकती है? इट इज आल्सो रेज इन पैरासाइटिक इन्फेक्शन. पैरासिटिक इन्फेक्शन में IgE. और एक और पॉइंट, एनी पेशेंट प्रेजेंटेड विद B-cell symptoms. B-cell symptom mean weight loss, night sweating and limb adenopathy, that is painless, और उसका IgE ज्यादा हो, it is most likely Hodgkin lymphoma. तो हम यहाँ से lymph node से बायोप्सी लेते हैं. Hodgkin lymphoma के अंदर 4 टाइप्स होते हैं, सिर्फ सुन ले. नोडुलर स्क्लेरोसिस, मेरी ये लेक्चर पर बाद में सुने इसके साथ. Hodgkin lymphoma is a benign cancer which consists of 4 subtypes. Nodular sclerosis, lymphocyte predominant, lymphocyte depletion and mixed cellularity. कौन सा? mixed cellularity. तो अगर किसी को IgE लेवल ज़्यादा हो और उसमें यूसिनोफिल भी ज़्यादा होता है तो वो मिक्स सेलुलरिटी का लेवल इसमें इंटरल्यूकिन 5 का रोल होता है. लेकिन IgE का लेवल ज़्यादा होना, वी थिंक अबाउट टाइप 1 हाइपर सेंसिटिविटी या पैरासाइटिक इन्फेक्शन के बारे में. तो यहाँ पे आप लोगों से क्या पूछा गया है? इम्यूनोग्लोबुलिन क्रॉस प्लेसेंटा इज ऑलवेज IgG. एक और चीज, शाबाश, अपसुनिन प्रोटीन का नाम सुना है क्या? नहीं. द वर्ड इज, व्हाट इज मेंट बाय अपसोनाइजेशन. इसका मतलब क्या है? इट्स द कवरिंग ऑफ प्रोटीन अराउंड द पैथोजन. पैथोजन के इर्द गिर्द कवरिंग बनाना which make easier for macrophage to engulf that pathogen. That covering around pathogen is called अपसोनाइजेशन मैकेनिज्म. अपसुनिन प्रोटीन एग्जाम में आता है कि वो कौन सी एंटीबॉडी है जो अपसुनिन कोटिंग में भी हेल्प करती है ताकि एंटीबॉडी आसानी से जाकर मैक्रोफेज जाकर एंटीजन को इनगल्फ करे. तो अपसोनाइजेशन का वर्ड अगर आ जाए तो वो भी एग्जाम में लिखना है IgG करती है. क्या करती है? IgG. एनीवन इन द क्लास कैन टेल मी, अगर एंटीबॉडी के साथ एज अ हेल्पर कोई बंदा फाइटर सिस्टम में काम करता है उसको कम्प्लीमेंट प्रोटीन्स कहते हैं. क्या कहते हैं? कम्प्लीमेंट. C3A, C3B, C5A, ये नाम सुने क्या? नहीं. एग्जाम में आता है वो कौन सा एंटीबॉडी है जो पैथोजन के इर्द गिर्द अपसोनाइजेशन करके ईजियर बनाता है मैक्रोफेज के लिए कि वो फेगोसाइटोस करे. उसका नाम क्या है? IgG. अगर कम्प्लीमेंट प्रोटीन की बात आ जाए, आंसर इज C3B. तो C3B एंड IgG हेल्प इन दी अपसोनाइजेशन. ये एग्जाम में आता है, प्लीज याद रखें. और IgG आल्सो हेल्प इन कम्प्लीमेंट प्रोटीन एक्टिवेशन. ये कम्प्लीमेंट प्रोटीन को एक्टिवेट करती है ताकि फाइटर सिस्टम को इम्प्रूव कर सके, एनहांस कर सके. तो मैंने एक MCQs के साथ 6-7 किस्म के पॉसिबल MCQs बताए हैं. वेरी इंपॉर्टेंट वन. नेक्स्ट, a 10-year-old boy come to the emergency with a history of nausea, vomiting, right iliac fossa pain. Very important clue. Right iliac fossa pain and mild fever. On examination, there is tenderness in perumbilical region in right iliac fossa. The doctor says nowadays any patient who's presented in emergency with acute onset right lower quadrant pain या right iliac fossa pain with vomiting, always think about acute appendicitis until proven otherwise. तो इसका जो आंसर है that is B, acute appendicitis. इसमें हम अल्वेराडो स्कोर देखते हैं. मेंट्रेल्स, माइग्रेशन ऑफ पेन, इसमें टेम्परेचर होता है. रिबाउंड टेंडरनेस चेक करते हैं और ये भी आता है वो कौन सा पॉइंट है जहां पे रिबाउंड टेंडरनेस देखते हैं? मैकबर्नी पॉइंट. कौन सा? मैकबर्नी. एक्यूट अपेंडिसाइटिस का पेन लोकलाइज होता है कि रेफर्ड होता है? रेफर्ड पेन. पेरा अम्बिलिकल रीजन के साथ. द रीजन इज के स्किन अराउंड पेरा अम्बिलिकल
और राइट इलियक फोसा सप्लाइड बाय द सेम T10, कहाँ से T10, thoracic 10 एरिया से ये एरिया स्किन सप्लाई करते, इसको डर्मेटोम कहते हैं। आगे, विच ऑफ द फॉलोइंग इज अ कॉपर चीलेटिंग एजेंट, अब बस कॉपर चीलेटिंग एजेंट दैट इज नोन एज पेनिसिलामीन, द आंसर इज बी पेनिसिलामीन। और याद रखें बॉडी के अंदर जब कॉपर की लेवल बढ़ जाए इसको कहते हैं कॉपर ओवरलोड, कॉपर ओवरलोड इन द बॉडी इज कॉल्ड विल्सन डिजीज, वेरी गुड, क्या कहते हैं विल्सन। विल्सन डिजीज के अंदर 3 एरियाज अफेक्ट होती है इंक्लूडिंग लीवर, आईज एंड ब्रेन। ब्रेन में लेंटिफॉर्म न्यूक्लियस डैमेज, बेसल गैंग्लिया, तो मोटर प्रॉब्लम, अटाक्सिया वगैरह होती हैं। अराउंड द कॉर्निया देयर इज डिपोजिशन ऑफ कॉपर नोन एज केफ रिंग, पैथोग्नोमोनिक साइन, वो साइन जिसको देखकर डॉक्टर कहता है कि ये विल्सन डिजीज है, वो केसर फ्लेशर रिंग है अराउंड दी कॉर्निया। और लीवर को डैमेज करके CLD करा सकता है, सीरोसिस ऑफ लीवर करा सकता है। तो ऐसा ड्रग जिसमें हम अनदर पॉइंट कॉपर कैरिंग एजेंट को क्या कहते हैं, ब्लड के अंदर वो प्रोटीन जो कॉपर को कैरी करती है सीरिलोप्लाज्मिन, उसका नाम क्या है सीरिलोप्लाज्मिन, ये भी एग्जाम में आता है सीरिलोप्लाज्मिन। अब मुझे ये बताएं अगर कॉपर की लोड ज़्यादा है तो ऑलरेडी कॉपर सीरिलोप्लाज्मिन पे अटैच हो जाएंगे, तो फ्री सीरिलोप्लाज्मिन लेवल इन विल्सन डिजीज इंक्रीज और डिक्रीज, हाँ डिक्रीज, सीरिलोप्लाज्मिन विल बी डिक्रीज, copper will be increase और urinary copper excretion will also increase। डेफिनेटिव टेस्ट अगर हम करना चाहें जिस पे कंफर्म करें कि लीवर फेलियर का इशू विल्सन डिजीज है कि नहीं, तो लीवर बायोप्सी करते हैं, क्या करते हैं लीवर बायोप्सी। इसका आंसर क्या है, शाबाश, आंसर इज बी। आप लोग डिस्पेराक्सामीन ऑप्शन सी के सामने लेके आयरन चीलेटर, इसको क्या कहते हैं आयरन चीलेटर। और आयरन की लोड अगर बॉडी पे बढ़ जाए कंडीशन इज हीमोक्रोमेटोसिस, उसको क्या कहते हैं हीमो, उसमें ब्रोंजिंग डायबिटीज होती है, लीवर फेलियर होता है और पिगमेंटेशन ऑफ द स्किन होता है। नेलोक्सोन के सामने लेके मॉर्फिन एंटीडोट, ये किस चीज का एंटीडोट है मॉर्फिन। व्हाट इज मॉर्फिन, इट इज ओपियोइड एनाल्जेसिक, ये ओपियोइड एनाल्जेसिक से पिन पॉइंट प्यूपिल करता है, ये कॉन्स्टिपेशन करा सकता है। मॉर्फिन की डोज अगर हम ज्यादा करें इट कैन कॉज रेस्पिरेटरी सेंटर डिप्रेशन, रेस्पिरेटरी सेंटर प्रेजेंट इन दी मेडुला ओब्लांगेटा। मॉर्फिन हम कहाँ पे दे सकते हैं, अक्यूट पेंक्रियाटाइटिस में दे सकते हैं। अगर मॉर्फिन हम कहाँ पे दे सकते हैं, चेस्ट प्रॉब्लम में दे सकते हैं, एमआई वगैरह में, स्ट्रॉन्गर एनाल्जेसिक है। मॉर्फिन के अंदर जब भी पेशेंट आता है 3 बातें, मॉर्फिन पॉइजनिंग, रेस्पिरेटरी डिप्रेशन, देयर इज पुअर ब्रीदिंग, पिन पॉइंट प्यूपिल दैट इज कंस्ट्रिक्टेड प्यूपिल, मायोसिस और कॉन्स्टिपेशन। इसमें अगर हम कोई ड्रग देना चाहे जो क्विकली उसको हम रिवर्स करना चाहे दैट इज नैलेक्सोन, हम क्या देंगे नैलेक्सोन देंगे। नेक्स्ट देखें तो इसका आंसर जनाब अकॉर्डिंग टू द क्वेश्चन विच ऑफ द फॉलोइंग इज अ कॉपर चीलेटिंग एजेंट, आंसर इज पेनिसिलामीन। अ पेशेंट हैविंग अल्कोहलिक हेपेटाइटिस विच ऑफ द फॉलोइंग विल बी मोर रेज, आंसर इज AST दैट इज इंक्रीज। ALT के सामने लेके वायरल हेपेटाइटिस, अगर एग्जाम में आता है कि अल्कोहलिक नहीं वायरल हेपेटाइटिस आ जाए तो फिर विच विल इंक्रीज ALT, वो ALT होता है। ALP के सामने लेके अल्कलाइन फास्फेटेज रेज्ड इन, हाँ जी रेज्ड इन CBD पैथोलॉजी, कॉमन बाइल डक्ट पैथोलॉजी। अगर CBD के अंदर कॉमन बाइल डक्ट में मतलब जब स्टोन है उसको कहते हैं कोलिडोकोलिथियसिस, या उसकी इन्फ्लेमेशन है कोलेंजाइटिस, तो उसमें ALP रेज होता है। और इसके साथ अगर बिलिरुबिन भी ज़्यादा है तो CBD पैथोलॉजी एंड बोन्स पैथोलॉजी दोनों के अंदर ALP रेज होता है। लेकिन अगर ALP रेस के साथ जॉइंटिस भी है तो फिर क्या है CBD प्रॉब्लम है, ऑब्स्ट्रक्टेड जॉइंटिस हो सकती है। A 36-year-old lady has diarrhea for last 2 months. Very important question. She has lost 8 kg that period. Colonoscope was performed which shows fistula. उसमें क्या है abnormal connection between 2 organ. Perianal fistula also noticed. अब देखिए the point is diarrhea और इसमें fistula है, ऐसी क्रोनिक कंडीशन GIT के अंदर जिसमें क्या बन सकती है फेस्टुला, दैट इज क्रोन डिजीज, वो क्या है क्रोन डिजीज। अल्सरेटिव कोलाइटिस में फेस्टुला नहीं बनती। एंड क्रोन डिजीज इज वन ऑफ द कंडीशन इट इज अ पार्ट ऑफ इन्फ्लेमेटरी बाउल डिजीज IBD। व्हाट इज द कॉज ऑफ क्रोन डिजीज एंड अल्सरेटिव कोलाइटिस, एग्जैक्ट इटियोलॉजी इज अननोन। इट इज बिलीव्ड दैट क्रोन डिजीज एंड अल्सरेटिव कोलाइटिस इज ड्यू टू ऑटो इम्यून इन्वॉल्वमेंट, इसलिए दोनों की जो ट्रीटमेंट है वो हम इम्यूनोसप्रेसेंट देते हैं, प्रेडनिसोलोन देते हैं, एजाथायोप्राइन देते हैं। तो यहाँ पे इसका आंसर क्या है
क्रोन डिजीज है, ठीक है। A 50-year-old man came to the emergency with abdominal pain that began suddenly about 1 hour ago. The pain is now generalized, constant and extremely severe. इसको highlight करें, extremely, it means the pain severity become more and more, बढ़ती जा रही है। He lies motionless on the stretcher, is a diaphoretic mean sweating, ठीक है, and has shallow rapid breathing. His abdomen is very rigid, tender to deep palpation. अब यहाँ पे पॉइंट टू बी नोटेड, एंड हिज गार्डिंग, गार्डिंग मीन सख्तपन, मतलब रिजिडिटी। एक्सरे शोज व्हाट, फ्री एयर अंडर द डायफ्राम, वेरी इंपॉर्टेंट वन। इधर देखें, अगर ये चेस्ट बोन है ना, यहाँ पे देखें चेस्ट बोन, अगर हम डायरेक्ट एक्सरे करें चेस्ट बोन के नीचे, यहाँ पे लेफ्ट डायफ्राम है और ये क्या है, राइट। लेफ्ट डायफ्राम के नीचे जो एयर है वो फंडिस ऑफ द क्या है, स्टमक। तो फंडिस ऑफ द स्टमक के अंदर एयर की वजह से वी can see free air under the left diaphragm, but there should be no air under the right diaphragm, right side. अगर right diaphragm के नीचे air आ जाए, it means there is problem in the GIT which can perforate, और perforation की वजह से जब intestine से गैस निकलेगी, stomach से निकलेगी, तो गैस लाइट है, हल्की है, तो ऊपर जाएगी कि नीचे, ऊपर जाएगी, और वो कहीं पे जाकर जमा होगी under the right diaphragm. Condition is most likely परफोरेटेड पेप्टिक अल्सर, ये क्या है, परफोरेटेड पेप्टिक अल्सर, ठीक है ना, वेरी इंपॉर्टेंट। तो फ्री एयर अंडर द डायफ्राम इज ऑल द टाइम इज अ साइन ऑफ परफोरेशन, तो दैट इज पेप्टिक अल्सर। अब यहाँ पे दो बात याद रखें, एग्जाम में आता है पेप्टिक अल्सर से मुराद, अगर एक पेशेंट है उसको गैस्ट्रिक अल्सर है, याद रखें द मोस्ट कॉमन आर्टरी ब्लीड इन गैस्ट्रिक अल्सर दैट इज नोन एज लेफ्ट गैस्ट्रिक आर्टरी। कौन सी आर्टरी, left gastric artery, which in supply upper half of the lesser curvature, left gastric artery. Number 2, इसमें लेके another ulcer that is seen in the first part of the small intestine, that is duodenal ulcer. अगर ये bleed करे, the most common artery is gastroduodenal artery, वो क्या है, gastroduodenal। तो प्लीज याद रखें gastric ulcer perforation leads to bleed, hemorrhage अगर होती है left gastric artery, और अगर ड्यूडिनल अल्सर है तो गैस्ट्रोड्यूडिनल आर्टरी। दिस लेफ्ट गैस्ट्रिक आर्टरी इज अ ब्रांच ऑफ सीलियक ट्रंक, ये कहाँ से आती है, सीलियक ट्रंक, और सीलियक ट्रंक इज अ ब्रांच ऑफ एब्डोमिनल एयोर्टा। ये आती है हेपेटिक आर्टरी, और हेपेटिक आर्टरी इज अ ब्रांच ऑफ सीलियक ट्रंक एंड दैट इज एयोर्टा। चलिए जी आगे चलते। फर्स्ट लाइन ड्रग यूज इन द ट्रीटमेंट ऑफ ज़ोलिंगर एलिसन सिंड्रोम। ज़ोलिंगर एलिसन सिंड्रोम क्या है, सॉरी, इट इज अ गैस्ट्रिनोमा, इसमें जी सेल ट्यूमर होता है जिसमें गैस्ट्रिन का लेवल बढ़ जाता है, एंड अ कंडीशन लीड टू इंक्रीज HCl, और याद रखें इसमें डायरिया प्लस एसिडिटी होती है। तो द कॉमन ड्रग इज ओमेप्राजोल, PPI, प्रोटॉन पंप इनहिबिटर, PPI is the drug of choice in Zollinger-Ellison syndrome. Next, sodium potassium ATPase pump on the basolateral surface of the epithelial cell of PCT are the best example of dash. अब यार देखें यहाँ पे this cup shaped structure is Bowman capsule, इसके बाद होता है PCT, stand for proximal convoluted tubule। इधर फोकस करें इस पॉइंट को। PCT is made up of epithelial cell, किस सेल से, epithelial। यहाँ पे आप फोकस करें, ये कैपिलरीज हैं, क्या चीज़ है, कैपिलरी। अब देखें अगर कोई चीज़ यहाँ से फिल्टर हो जाए, सोडियम है, ग्लूकोज है, तो 80 to 90% रीअब्जॉर्प्शन कहाँ से होती है, PCT। अब इधर देखें PCT सेल का ये सरफेस इसकी ल्यूमिन की तरफ है, ये सरफेस किसकी तरफ है, कैपिलरी। प्रॉक्सिमल कन्वोल्यूटेड ट्यूब्यूल की जो सेल है जिसका सरफेस किसकी तरफ फेस कर रहे हैं, कैपिलरी, दैट इज बेजोलेटरल, इसको क्या कहते हैं, बेजोलेटरल। और ये जो साइड है, ये वाला जो इस नेफ्रॉन ल्यूमिन की तरफ है, इसको हम कहते हैं ल्यूमिनल सरफेस, क्या कहते हैं, ल्यूमिनल। अब देखें यहाँ पे एक पंप होता है, इस पंप के जरिए, बहुत इंपॉर्टेंट बात बताने लगा हूँ, हम 3 सोडियम बाहर निकालते हैं ब्लड को, कितना, 3, और यहाँ से हम कितने पोटाशियम को अंदर करते हैं, 2। तो दोनों सेम डायरेक्शन है कि अपोजिट है, अपोजिट है, बहुत इंपॉर्टेंट बात है। अब मुझे ये बताए अगर फॉर एग्जांपल यहाँ पे हम बात करें, सोडियम बाहर जा रही है, ये अंदर आ रहा है, दोनों पे चार्जेस सिमिलर है, सिमिलर चार्जेस रिपेल और अट्रैक्ट, रिपेल। लेकिन अगर इन दोनों ने क्रॉस करना है तो हमें एनर्जी लगानी पड़ेगी, मेरी बात समझ रहे हैं। अगर ये एनर्जी लगाएंगे, AC ट्रांसपोर्ट जिस पे एनर्जी लगे उसको एक्टिव ट्रांसपोर्ट कहते हैं।
لیکن یہ انرجی ہمیں ڈائریکٹ کہاں سے لینی پڑے گی؟ اے ٹی پی. تو اے سی ٹرانسپورٹ جس پہ انرجی ڈائریکٹ اے ٹی پی سے ملے اس کو پرائمری ایکٹیو ٹرانسپورٹ کہتے ہیں. تو سوڈیم پوٹاشیم اے ٹی پی ایس پمپ چاہے باڈی میں جدھر بھی آ جائے تھنک اباؤٹ پرائمری ایکٹیو ٹرانسپورٹ. ٹھیک ہے، نمبر 1. اس کے بعد لکھے which of the following is most likely cause the clinical combination of generalized edema, hypoalbuminemia, hypercholesterolemia in adult. Urine analysis shows marked proteinuria. It's mean کہ اس بندے کے اندر یورین کے اندر پروٹین لیک ہو رہے ہیں. پروٹین سے مراد یہاں پہ کیا ہے؟ البیومن ہے. البیومن یورین میں جا رہی ہے تو بلڈ میں البیومن لیول کم ہے. البیومن کی وجہ سے انکوٹک پریشر کم ہے. انکوٹک پریشر ویک کی وجہ سے there is edema, there is generalized edema. This is a classical case of nephrotic syndrome. یہ کیا ہے؟ نیفروٹک. اس کو سٹار کریں، ایگزام کے لیے بہت امپورٹنٹ ہے. نیکسٹ، all of the following are the components of nephrotic syndrome except answer is mild proteinuria. mild proteinuria nephritic میں ہوتی ہے، نیفروٹک میں نہیں ہوتی. نیفروٹک میں کیا ہوتی ہے؟ میسو proteinuria. کیا ہوتی ہے؟ میسو. اب آپ لوگ کہو گے کہ what is mild and massive protein. ادھر دیکھیں، اگر ایگزامینر کہتا ہے کہ ایک بندہ ہے اس کی یورین میں پروٹین آ رہی ہے، پروٹین یوریا ہے لیکن پلس ہے. ایک بندہ ہے اس کی یورین میں پروٹین آ رہی ہے لیکن کتنے پلس ہے؟ 3 to 4 ہے. 1 یا 2 مائلڈ پروٹین یوریا، 3 یا 4 میسو پروٹین یوریا. نیفروٹک سنڈروم میں میسو پروٹین یوریا ہوتا ہے، اس لیے تو ایڈیما ہو جاتا ہے. نیفرائٹک میں مائلڈ پروٹین یوریا ہوتا ہے. How many protein in urine is normal? Nothing. Normally 0% albumin is filtered because of similar charge. جو glomeruli ہے اس میں filtration slates ہوتی ہے, they are negative charge. تو albumin کا یورین میں نہ جانا سائز ڈفرنس ہے کہ چارج کا مسئلہ ہے, چارج ایشو ہوتی ہے. An unconscious patient came in emergency. Doctor given him emergency treatment. Which of the following which was sodium bicarbonate? کہتے ہیں کہ ایک بندے کو ایشو ہوا ہے اور ہم نے باہر سے سوڈیم بائی کاربونیٹ دینا شروع کیا. بائی کاربونیٹ کا کام پی ایچ بڑھانا ہے کہ کم کرنا ہے؟ شاباش. ہم نے کہا تھا پی ایچ جو ہے ڈائریکٹلی پروپورشنل ٹو بائی کاربونیٹ HCO3. ہم ایسی چیز میں بائی کاربونیٹ دیں گے جہاں پہ ہم پی ایچ کو کیا کرنا چاہیں گے؟ بڑھائیں گے. اس بندے کو کیا ہوگا پہلے سے؟ ایسیڈوسس کی الکلوسس, دیٹ از ایسیڈوسس. بائی کاربونیٹ آپ ٹریٹمنٹ دے رہے, بائی کاربونیٹ ٹریٹمنٹ میں کیوں دے رہے؟ تاکہ آپ پی ایچ بڑھائیں, کیونکہ پی ایچ پہلے سے کیا ہے؟ کم ہے. تو ایسیڈوٹک پی ایچ ہے تو ہم الکلوسس کی طرف لا رہے ہیں, تو اس میں سے آنسر ایسیڈوسس ہے. لیکن بندہ انکانشیس ہے, اس میں ہسٹری واضح نہیں ہے. یہ 1 سال آئے تھے اس لیے میں نے کہا تھا. پھر میں نے کس سے پوچھا تھا, کہتے اس میں یہ کلو نہیں ہے کہ ریسپائریٹری ایشو ہے, یہ رینل ایشو ہے. لیکن پیشنٹ از انکانشیس اور ایمرجنسی میں لایا گیا ہے, تو وی آر انکانشیسنیس میں موسٹ لائکلی ہم ریسپائریٹری پرابلم لیتے ہیں, جس میں ریسپائریٹری ایسیڈوسس ہے. کیا ہے؟ ریسپائریٹری ایسیڈوسس. ہونے پہ ویسے میٹابولک بھی ہو سکتا ہے, لیکن اس میں اٹ از انکلیئر سینیریو. ریسپائریٹری ایسیڈوسس. A diabetic patient present with microalbuminuria that was micro. اس کا تو کلیئر کٹ, he has retinopathy. اس کا مطلب اینڈ آرگن ڈیمیج اس میں ہوئی ہے. ڈائبیٹک نیفروپیتھی, ریٹینوپیتھی, یہ ساری چیز آتی ہے. 2 سوال یاد کریں. ڈائبیٹک پیشنٹ میں اگر آپ بیسٹ ڈرگ دینا چاہے ڈائبیٹک نیفروپیتھی, ACE انہیبیٹرز, کیپٹوپریل, انالاپریل, وہ موٹیلیٹی کو بڑھاتی ہے. لیکن یہاں پہ اگر ہم بایوپسی کریں تو کیمل, اسٹیل, ولسن نوڈولز, یہ ہمارے پاس ڈائبٹیز میں ہوتی ہیں. ہیبرڈن نوڈول اور بوشارٹ نوڈولز, یہ کس میں ہوتی ہیں؟ روماٹوائڈ آرتھرائٹس کے اندر. یہ مسکولوسکیلیٹل سسٹم کے اندر ہم نے ڈسکس کیا ہے. نیکسٹ, گڈ پاسچر سنڈروم از دا بیسٹ ایگزامپل آف ٹائپ 2 ہائپر سینسٹیوٹی. آئی ٹولڈ یو دس ان دا کلاس, میں نے ڈسکس کیا ہے. وچ ڈیمیج ٹو کولاجن ٹائپ, ہاؤ مینی؟ گڈ پاسچر سنڈروم میں بیسٹ ممبرین ڈیمیج ہوتا ہے, تو ہیموچوریا اینڈ ہیموپٹائسس, دیٹ از کولاجن ٹائپ 4 ڈیمیج. کیا ہوتا ہے؟ ٹائپ 4. ٹائپ 1 کہاں پہ ہوتا ہے؟ بون میں. ٹائپ 2 کارٹ, ایکسیپٹ فائبرو کارٹلیج, جو ٹائپ 1 میں ہوتا ہے. اور کنیکٹیو ٹیشو مطلب بلڈ ویسلس, یوٹرس, فیٹس, اس میں ٹائپ 3. اسکار اگر آ جائے, اسکار, دیٹ از ٹائپ 1. ایکسیڈنٹ. گرینولیشن ٹیشو ٹائپ 3. گرینولیشن ٹیشوز وہ ہوتے ہیں کہ اگر کہیں پہ کٹ لگ جائے اور وہ جگہ دوبارہ ٹھیک ہونے لگ جائے, ہیل ہونے لگ جائے, تو میچورلی امیچور نیو ٹیشوز بنتی ہے, دیٹ از گرینولیشن ٹیشو. نیکسٹ, ویری گڈ. پیشنٹ ود مائلڈ CCF, congestive cardiac failure, was given some medication. 1 week later, patient complained of severe pain at right back toe.
इट्स मीन अ ड्रग विच कैन काज हाइपर यूरेसेमिया, दैट इज थायराइड डायूरेटिक्स। वो क्या होते हैं? थायराइड डायूरेटिक्स। वेरी वेरी कॉमनली आस्क्ड एग्जाम क्वेश्चन, ठीक है। तो आंसर इज थायराइड डायूरेटिक्स, ठीक है। इसका मतलब ये है माइल्ड सीसीएफ है पेशेंट को, और सीसीएफ के अंदर एडिमा होता है कि नहीं, कंजस्टिव कार्डिक फेलियर, अब ब्लड पंप नहीं कर रहे तो ब्लड अकुमुलेट होगी, तो ऐसा ड्रग देंगे ताकि आहिस्ता आहिस्ता बॉडी से फ्लूइड भी निकाले। थायराइड डायूरेटिक कैन कॉज हाइपर यूरेसेमिया। A drug that is administered systemically for the treatment of acute glaucoma, acetazolamide, उसका आंसर क्या है? That is B, acetazolamide। टीमोलोल के सामने लेके that is topical, ये ड्रॉप्स की शक्ल में रहते हैं, and that is बीटा ब्लॉकर। टीमोलोल क्या है? बीटा। ऐसा बीटा ब्लॉकर जो ग्लोकोमा में देते हैं उसका नाम क्या है? that is टीमोलोल, ठीक है। और इसके बाद पाइसोस्टिगमीन के सामने लेके it is एट्रोपिन एंटीडोट। ये किसका एंटीडोट है? एट्रोपिन। एट्रोपिन का नाम सुना है कि नहीं? एट्रोपिन इज एंटी मस्कुरेनिक। ये क्या है? एंटी। अगर एट्रोपिन की पॉइजनिंग हो जाए तो उसमें हम पाइसोस्टिगमीन देते हैं, ठीक है। नेक्स्ट, ब्लॉकेज ऑफ सोडियम पोटाशियम 2 क्लोराइड को ट्रांसपोर्ट, बेसिस फॉर डैश, एनीवन? ऑप्शन बी, इथाक्रेनिक एसिड, दैट इज अ लूप डायूरेटिक फैमिली। ये क्या है? लूप डायूरेटिक। मैंने फ्यूरोसिमाइड नहीं लिखा है क्योंकि वो हर एक ने रट्टा क्या होता है। इथाक्रेनिक एसिड इज अ लूप डायूरेटिक। ये सोडियम पोटाशियम 2 क्लोराइड को ब्लॉक करता है इन द लूप ऑफ हेनले, थिक असेंडिंग पार्ट। विच ऑफ द फॉलोइंग इज द स्कैवेंजर सेल ऑफ द सीएनएस? माइक्रोग्लाया। एक्सीडेंट। माइक्रोग्लाया के दो एमसीक्यूज हैं, स्कैवेंजर सेल भी है और मीजोडर्मल इन ओरिजिन भी है। ये मीजोडर्म से बनती है। किससे बनती है? मीजोडर्म। एस्ट्रोसाइट के सामने लेके स्टार शेप सेल which help in the formation of ट्रिपल बी, ब्लड ब्रेन बैरियर। हमारे पास याद रखे ब्रेन और ब्लड के दरमियान एक जाल है जो अनवांटेड टॉक्सिन्स को ब्लड से ब्रेन में जाने नहीं देते, उसका नाम क्या है? ब्लड ब्रेन बैरियर। इस क्वेश्चन के पहले वर्ड में लेके एस्ट्रोसाइट, ये ब्लड ब्रेन बैरियर बनाने में हेल्प करता है। और हमेशा याद रखे ये सेल क्या होते हैं? स्टार शेप होते हैं। इसमें नीचे 4th नंबर एक ऑप्शन है, देखिए, ओलिगो डेंड्रोसाइट। ओलिगो डेंड्रोसाइट का काम हेल्प इन माइलिन शीट, ये क्या बनाता है? माइलिन शीट। लेकिन द वर्ड टू रिमेंबर इन सीएनएस, ब्रेन एंड स्पाइनल कॉर्ड। सीएनएस के अंदर, सीएनएस मीन सेंट्रल नर्वस सिस्टम, विच मीन ब्रेन एंड स्पाइनल कॉर्ड। लेकिन एग्जाम में अगर आ जाए, ये नाम तो आप लोगों ने सुना होगा सारा, श्वान सेल। तो श्वान सेल भी क्या बनाता है? माइलिन शीट। बट इन केस ऑफ पीएनएस, पेरिफेरल नर्वस सिस्टम, इसमें दोनों एमसीक्यूज आते हैं, ठीक है जी। और इसके साथ एक है एपिंडाइमल सेल। कौन सा सेल है? एपिंडाइमल सेल। एपिंडाइमल सेल्स आर दो सेल्स विच लाइन द वेंट्रिकल्स। ये किसके अंदर होती है? वेंट्रिकल्स ऑफ द ब्रेन। एंड द कोराइड प्लेक्सस का नाम सुना होगा, और ये CSF बनाती है। वेरी गुड। तो CSF प्रोडक्शन, सेरेब्रोस्पाइनल प्रोडक्शन, ये एपिंडाइमल सेल। तो एक एमसीक्यूज के साथ 4-5 आप लोग की चीजें क्लियर हो गई हैं। नेक्स्ट, शाबाश। A 12-year-old child brought by their parents to the clinic with complaint of fever, loss of appetite, vomiting and neck stiffness। यहाँ से पता चल गया कि ये meningitis की फ्लू है। On examination, the child was looking ill, dizzy and Brudzinski sign was positive। देखें, if a patient cannot touch his chin with chest, असल में हम चिन को चेस्ट के साथ टच कर सकते हैं बिकॉज वी हैव नट नेक स्टिफनेस। लेकिन मेनिंजाइटिस के अंदर नेक क्या होती है? रेजिड स्टिफनेस। तो फिर बंदा नेक को या इस चिन को नेक के साथ टच नहीं कर सकते, चेस्ट के साथ। ब्रुडजिन्स्की साइन। लंबार पंक्चर वाज डन विच रेशोज इंक्रीज प्रोटीन, डिक्रीज ग्लूकोज एंड न्यूट्रोफिलिया। न्यूट्रोफिल ज्यादा है, ग्लूकोज कम है, क्योंकि बैक्टीरिया सर्वाइव करने के लिए ग्लूकोज कंज्यूम करती है। दैट इज बैक्टीरियल मेनिंजाइटिस। ये क्या होता है? बैक्टीरियल मेनिंजाइटिस। वेरी इंपॉर्टेंट वन। विच ऑफ द फॉलोइंग बिलोंग टू SNRI, सेलेक्टिव नॉरएपिनेफ्रिन रीअपटेक इनहिबिटर, वेनलाफेक्सिन। इसमें याद रखना है फ्लूऑक्सीटिन के सामने लेके SSRI, ये सेलेक्टिव सेरोटोनिन रीअपटेक क्या है? इनहिबिटर। मैंने कल इस पर डिस्कशन की थी ना, SSRI है। एमिप्रामीन के सामने लेके डेट इज TCA, ट्राईसाइक्लिक एंटी डिप्रेसेंट, ये भी बताया था, TCA का एजेंट है। और ये हम कहाँ पे दे सकते हैं? नॉक्टर्नल एन्यूरेसिस के अंदर देखते हैं, बेड वेटिंग के अंदर देखते हैं। जो बच्चे बेड वेट करते हैं इवन 12-13 ईयर ओल्ड में भी, तो उसमें हम क्या देते हैं? दैट्स एमिप्रामीन। इसका वजह क्या है? यूरिनरी ब्लैडर जो होता है उसमें डिट्रूसर मसल होते हैं,
اس میں M3 ریسپٹر ہے. ویری گڈ. دس امیپرامین ہیز دا ایبلٹی ٹو بلاک دیٹ ریسپٹر ٹو ریلیکس دا بلیڈر اینڈ ڈیکریز یورینیشن ڈیورنگ نائٹ. اور یہ جو لاسٹ ہے سلیجلین، اس کے سامنے لے کے ماؤ انہیبیٹر MAO، ہاں جی ماؤ انہیبیٹر، اس میں یہ لے کے ماؤ انہیبیٹر مین مونو امائن آکسیڈیز انہیبیٹر. ماؤ، یہ ماؤ ایک انزائم ہے، یہ کیا کرتا ہے؟ یہ سیروٹونین کی بریک ڈاؤن کرتا ہے. اور ڈپریشن میں ہمارا کام سیروٹونین کو بڑھانا ہوتا ہے، تو بریک ڈاؤن کیا کرنا ہے؟ کام کرنا ہے. تو ہم نے کس کو بلاک کرنا ہے؟ ماؤ انزائم. تو وہ ڈرگ کا نام کیا ہے؟ سلیجلین. تو فلوکسیٹین SSRI، وینلافکسین SNRI، امیپرامین TCA اینڈ سلیجلین ماؤ انہیبیٹر ہوتا ہے. میری بات سمجھ گئے؟ اس کا آنسر کیا ہے؟ B. Parkinson disease is a marked by lack of which chemical in the brain? Answer is very good. اور نیچے سامنے لے کے ڈوپامین، سامنے اس کو لے کے اگر سوال میں آ جائے کہ ایریا بتائے، آنسر is substantia nigra. Substantia nigra is the area. Substantia mean it releases a substance. Nigra mean black colored substance, and recently that was dopamine. مڈ برین کے اندر ایک جگہ ہے، اس کا نام کیا ہے؟ سبسٹینشیا نائگرا. وہ ڈوپامین ریلیز کرتا ہے. اگر یہ ایریا ڈوپامین ریلیز نہ کرے the patient develop Parkinson disease. اور اس میں لکھیں اگر ایگزام میں آتا ہے کہ لوکیشن مطلب برین کا کون سا پارٹ ہے جس میں سبسٹینشیا نائگرا ہوتا ہے، آنسر از مڈ برین. بٹ دس از دا پارٹ آف بیسل گینگلیا ایز ویل، بٹ مڈ برین وی آر ٹاکنگ اباؤٹ. ٹھیک ہے. اور اگر یہ بھی آپ لوگوں سے پوچھا گیا کہ اس میں پاتھ وے بتائیں کہ پارکنسن ڈیزیز میں کون سی پاتھ وے ہے جو ڈیمیج ہوتی ہے؟ نائگرو اسٹرائیٹل پاتھ وے. کون سا؟ نائگرو اسٹرائیٹل پاتھ وے. نائگرو از دا ورڈ یوز فار سبسٹینشیا نائگرا. اسٹرائیٹم مین کہ بیسل گینگلیا کی طرف یہ پاتھ وے جاتی ہے جو ڈوپامین کیری کرتی ہے. یہاں پہ دو چیزیں آپ لوگوں نے یاد رکھنی ہے. آپ لوگوں سے میں ویسے سوال پوچھتا ہوں فار ایگزام کوشچن، وٹ از مینٹ بائی بیسل گینگلیا؟ جام، شاباش جام تابش. وٹ از بیسل گینگلیا؟ بیسل گینگلیا از دا ڈیپر پارٹ آف دی فور برین وٹ کنٹین نیوکلیائی. اس کے اندر کیا ہے؟ نیوکلیائی. ایک چیز سوچے، ہم نے کہا تھا کہ گروپ آف سیل باڈیز آف مینی نیورون ان دا برین از کالڈ گرے میٹر. اس کا نام کیا ہے؟ گرے میٹر. لیکن سیل باڈیز آف نیورون اگر باہر اکٹھی ہو جائے PNS میں، پیریفرل نروس سسٹم، اس کو گینگلیا کہتے ہیں. کیا کہتے ہیں؟ گینگلیا. تو گینگلیا از دا ورڈ یوز فار CNS کے PNS. شاباش، نہیں سمجھے؟ PNS کے لیے. میری بات سنیں، نیورون کے اندر ایگزانز ہوتے ہیں کہ نہیں؟ اگر بہت سارے نیورون کی ایگزان ایک بنڈل میں اکٹھے ہو جائے CNS میں، اس کو ٹریک کہتے ہیں. کیا کہتے ہیں؟ ٹریک. یا اس کو وائٹ میٹر کہتے ہیں. کیا کہتے ہیں؟ اگر نیورون کی سیل باڈی اکٹھی ہو جائے برین یا اسپائنل کارڈ میں CNS میں، تو اس کو ہم نیوکلیس کہتے ہیں. کیا کہتے ہیں؟ نیوکلیس یا گرے میٹر کہتے ہیں. سیم چیز PNS میں اگر ایگزان اکٹھی ہو جائے تو وہ نرو ہے. کیا ہے؟ لائک یہاں پہ النا بون ہے، اس کے ساتھ ایگزان ہے تو النر نرو ہے، ریڈیل نرو ہے. ہم بتا رہے ہیں نا. اور اگر سیل باڈی PNS میں آ جائے تو اس کو ہم گینگلیا کہتے ہیں. تو گینگلیا از دا ٹرم یوز فار PNS کے CNS PNS. لیکن ہم برین کی بات کر رہے اور برین کے اندر ہم کس کی بات کر رہے؟ گینگلیا. سو دس اے مس نمبر. اس میں کوئی صداقت نہیں، مس نمبر ہے. لیکن ایکچولی یہاں پہ پوائنٹ از دیٹ کہ گروپ آف سیل باڈی ہے. یہاں پہ صرف MCQز یہ آتا ہے کہ اس بیسل گینگلیا کے اندر ایک نیوکلیس ہوتا ہے جس کا نام کیا ہے؟ کوارڈیٹ نیوکلیس. کیا ہوتا ہے؟ کوارڈیٹ. another nucleus in this area is called globus pallidus. کیا ہوتا ہے؟ globus pallidus. and another nucleus in this area that is called putamen. اس کو کیا کہتے ہیں؟ putamen. اس میں سے ایک MCQs آپ لوگوں کا کلیئر ہو جائے گا. These three nuclei present in which part of the brain? Basal ganglia. اور basal ganglia itself is a deeper part of the forebrain. یہ کس کا حصہ ہے؟ forebrain. اب دیکھیں، اگر آپ سے ایگزام میں پوچھا جائے کہ کس کو اکٹھا کرنے سے؟ کوارڈیٹ نیوکلیس پلس، ہاں بتایا نا یار، کوارڈیٹ نیوکلیس پلس گلوبس پیلیڈس، دونوں کو اکٹھا نیوسٹرائٹم کہتے ہیں. کیا کہتے ہیں؟ نیوسٹرائٹم. یہ ایگزام میں کوشچن آتے ہیں. لیکن اگر ہم گلوبس پیلیڈس کے ساتھ کس کو ملائیں؟ پیوٹامن، دیٹ از لینٹیفارم نیوکلیس. یہ نام سنے ہیں؟ دیٹ از کالڈ لینٹیفارم نیوکلیس. لیکن اگر ہم کیا کریں؟ شاباش، تینوں کو ملائے. کن تینوں کو؟ کوارڈیٹ نیوکلیس، گلوبس پیلیڈس اینڈ پیوٹامن. اس کو کارپس اسٹرائٹم کہتے ہیں. کیا کہتے ہیں؟ کارپس اسٹرائٹم. تو اسٹرائٹم از اے پارٹ آف وٹ؟ بیسل گینگلیا.
تو ایسا پاتھ وے جو نائگرا سبسٹینشیا نائگرا سے سٹارٹ ہو کے کہاں پہ جائے اسٹرائٹم، اس کو نائگرو اسٹرائٹل پاتھ وے کہتے ہیں. بات سمجھ رہے؟ تو سبسٹینشیا نائگرا مڈ برین میں ہے اور یہ بیسل گینگلیا. یار بیسل گینگلیا ڈیمیج ہونے سے انسان کی جو والنٹری موومنٹ ہے وہ خراب ہو جاتی ہے. کوریا کا نام سنا ہے کہ نہیں؟ ڈانسنگ لائک موومنٹ رومیٹک فیور میں ہوتا ہے، اس میں بیسل گینگلیا ڈیمیج ہوتا ہے. ایتھیٹوسس ایک موومنٹ پرابلم ہے. پارکنسن ڈیزیز میں بریڈیکائنیزیا ہوتا ہے. یہ سارا بیسل گینگلیا اور سبسٹینشیا نائگرا ڈیمیج ہوتا ہے. چلے جی آگے چلتے ہیں. The third ventricle communicate with the lateral ventricle communicate with third is foramen of Monro. اگر third to fourth آتا تو پھر duct of Sylvius یا cerebral aqueduct. All of the following muscles of the tongue are supplied by hypoglossal nerve except pelatoglossus muscle. کون سا؟ pelatoglossus. یہ کس کا ٹھیک ہے؟ شاباش. anyone in the class؟ باسط، سلمان. All muscles of the tongue innervated by hypoglossal except pelatoglossus لیکن innervated by vagus nerve. یہ کون سپلائی کرتی ہے؟ vagus nerve. vagus nerve is a 10th cranial nerve لیکن ٹنگ کی جو نرو ہے وہ 12th cranial nerve ہے، وہ hypoglossal ہے. صرف باسط نے ٹھیک کیا ہے پورے کلاس میں اور یہ سلمان نے ٹھیک کیا ہے، ٹھیک ہے. لیکن دس ویری ویری کامن کوشچن ان دی ایگزامس. میری بات آپ غور سے سنیں، یہ لیکچر بعد میں سنیں، سب کو مل جائے گا. All muscles of the tongue are innervated by hypoglossal nerve except pelatoglossus innervated by vagus. All muscles of the pharynx innervated by vagus except stylopharyngeus muscle which is innervated by glossopharyngeal which is 9th nerve. کون سی؟ 9th. All muscles of the larynx innervated by recurrent laryngeal nerve except cricothyroid which is innervated by external laryngeal nerve. ٹھیک ہے. یہ تین باتیں پھر آپ لوگ جا کر لکھ لیں جو آپ لوگ کو ویڈیو مل جائے گی. ان میں سے ایک کوشچن ضرور. Which of the following meningeal layer embryologically derived from mesoderm؟ ہاں جی ہاں ڈیورا میٹر. ویری گڈ. یہ ڈیورا میٹر آپ لوگ لکھے ڈیورا میٹر. اے A 28-year-old male by profession footballer presented to emergency department with a history of fall during play after football hardly struck to the head and suddenly become unconscious, then later for a while become conscious. That is called lucid interval. یاد ہے؟ اور CT scan by convexity show کر رہی ہے. This is epidural hematoma یا extradural hematoma. The most likely artery to bleed is middle meningeal artery. وہ کون سی ہے؟ middle meningeal. اور اس میں لے کے برانچ آف میگزیلری آرٹری. یہ کہاں سے آ رہی ہے؟ برانچ آف میگزیلری آرٹری. اس بہت امپورٹنٹ ہے مڈل میننجل آرٹری. اگر اس میں اس طرح ہوتا CT scan shows بائی کنکیوٹی دین سب ڈیورل ہیماٹوما، اور اس میں جو بلیڈ کرنے کی چیز ہے اس کو بریجنگ وین کہتے ہیں. کیا کہتے ہیں؟ بریجنگ وین. وہ وینس بلیڈ ہے اور یہ کیا ہے؟ آرٹیریل بلیڈ ہے. میری بات سمجھ رہے کہ نہیں؟ تو یہ بہت امپورٹنٹ. دا فرسٹ اینڈ ایجنٹ یوز فار میلیگننٹ ہائپرتھرمیا ڈینٹرولین. آنسر از سی. ویری ویری کامنلی آسکڈ ایگزام کوشچن ان PMDC. تو اس کو بھی آپ لوگ اسٹار کریں، ایگزام میں آتے ہیں. ڈینٹرولین از دا آنسر. آل آف دا فالوئنگ ریگارڈنگ، ہاں جی یہ سکسینائل کو اے کیا ہے؟ یہ مسل ریلیکسنٹ ہے. لیتھیم کے سامنے لے کے جو آپشن بی ہے لے کے DOC ڈرگ آف چوائس فار بائی پولر ڈس آرڈر. یہ کس میں دیتے ہیں؟ بائی پولر ڈس آرڈر. یہ سائکیٹرک النس میں دیتے ہیں. ہاں جی وٹ از بائی پولر ڈس آرڈر؟ اٹ از اے کنڈیشن ان وچ the patient mood becomes two side mania and depression. کبھی ایکسائٹمنٹ میں جاتے کبھی ڈپریشن میں جاتے. تو ہم ایسا ڈرگ دیں گے تاکہ موڈ کو کیا رکھے؟ اسٹیبلائز. دا بیسٹ موڈ اسٹیبلائزر از لیتھیم. وہ لیتھیم ہے لیکن کنٹرا انڈیکیٹ ان پریگننسی. یہ ہم پریگننسی میں نہیں دے سکتے کیونکہ پریگننسی میں اگر یہ ہم یوز کریں تو یہ پلیسنٹا کراس کر کے بچے میں جو ڈیزیز کراتی ہے، ایبنارملٹی کراتی ہے، اس کو ہم ایپسٹین انوملی کہتے ہیں. کیا کہتے ہیں؟ ایپسٹین انوملی. یہ ٹرائی کسپڈ وال کی ڈیمیج ہوتی ہے، اس لیے ہم لیتھیم کو پریگننسی میں یوز نہیں کرتے. نیچے لکھا ہے another option in this case. آپ لوگ دیکھیں تو اس میں کاربامازپین اس کے سامنے لکھے اینٹی ایپیلیپٹک. یہ ہم ایپیلیپسی کے مریض میں دیتے ہیں. مرگی جس کو ہوتی ہے، سیزر ہوتی ہے، اس میں ہم کاربامازپین دیتے ہیں. آپشن نمبر سی از دا کریکٹ آنسر. ڈینٹرولین ملیگننٹ ہائپرتھرمیا. اور یہ PMDC میں 3-4 سال ریپیٹ ہوتا ہے. All of the following regarding Wilson disease. What is Wilson disease? That is copper overload. ہاں جی کاپ ایکسپٹ ہو کہتے ساری باتیں ٹھیک ہے، ایک غلط ہے. تو کاپر اوور لوڈ ہے کہ نہیں؟ کہ فرنگ بنا سکتی ہے کہ نہیں؟
لیڈس ٹو سیروسس. اگر یہ تینوں پہ آپ شور ہے کہ ٹھیک ہے تو سی والا آٹومیٹیکلی غلط ہوگا. اس میں پینیسلامین دیتے ہیں, نٹ پینیسلین. پینیسلین تو اینٹی بایوٹک ہے, اس میں جو ڈرگ دیا جاتا ہے وہ پینیسلامین ہے, اور میں نے کیا دیا ہے, پینیسلین دیا ہے. دس سیل وال سنتھیسس انہیبیٹر, یہ ہم نہیں دیتے. نیکسٹ نیسٹیگمس, اس کو تو سٹار کریں. نیسٹیگمس ول بی سین ان اے پیشنٹ when damage lies in which of the following lobe of cerebellum. Nystagmus means dancing movement of the eyeball. ہماری آنکھ کو ocular reflex, اس طرح جو موومنٹ پھر flickering of the eye ہوتی ہے اس کو nystagmus کہتے ہیں. Flocculonodular lobe damage کی وجہ سے ہوتا ہے. Flocculonodular, یہ بھی ایگزام میں بار بار آتا ہے. Flocculonodular lobe of cerebellum control the ocular reflexes. تو اس کی وجہ سے یہ ڈیمیج ہوتی ہے تو nystagmus. All of the following regarding oculomotor nerve are true except B. یہ ڈائیورجن سپینڈ کراتی ہے, کنورجن نہیں کرا سکتی. ٹھیک ہے. A pregnant lady suffer from Haemophilus influenza type B infection in the 37th week of pregnancy. She received treatment, recovered and delivered a normal baby at 39 weeks. Which immunoglobulin indirectly पूछ रहे cross the placenta? IgG. Answer is IgG. Option C. 18-year-old married primigravida of 10 weeks complain of primigravida کا مطلب فرسٹ ٹائم پریگننسی جو اس کی ہوتی ہے. pain abdomen, vomiting for 4 months. Now she has hematemesis. Gastroscopy revealed gastric ulcer. ٹھیک ہے. The most appropriate treatment is omeprazole. PPI is the safe one. pregnancy کے اندر answer is D. اس میں یہ میسوپروسٹول, فیموٹیڈین, سکرال فیٹ یہ نہیں دے سکتے, کیونکہ یہ جو مطلب میسوپروسٹول ہے یہ ایبورٹیفیشنٹ ہے, یہ ایبورشن کراتی ہے, یہ یوٹرس کو کنٹریکٹ کر کے فیٹل لاس کرا سکتی ہیں. اس میں اومیپرازول, PPI is the answer. 30-year-old businessman has been suffering from ulcerative colitis. اب دیکھیں بلیڈ اس کو ہو رہی ہے بہت ٹائم سے. اگر ulcerative colitis not responding to the treatment, then you have to go for colonoscopy. کیونکہ ulcerative colitis has a risk for colon cancer. یہ کیا کرا سکتی ہے, کولون کینسر کرا سکتی ہے. میری بات سمجھ گئے کہ نہیں؟ تو دیکھیں یہاں پہ what is the condition, ulcerative colitis. تو ulcerative colitis کے اندر السر بن سکتی ہے کہ نہیں؟ U stand for UC, ulcerative colitis. I stand for it is the inflammatory condition, colitis ہے inflammatory. C for colorectal cancer ہو سکتی ہے. E for extend proximally, پوری انٹسٹائن میں. اور R for red diarrhea, یہ کیا کرا سکتی ہے, ریڈ ڈائریا, مین بلڈ ان دا ڈائریا, ریڈ ڈائریا اس کو ہم کہتے ہیں. which an oral drug called if it has been coated to save it from stomach, that is gastric coated. اس کا آنسر B, gastric coated. which of these is autoimmune disorder? arthritis, osteoporosis, gout and myasthenia. answer is myasthenia gravis. کیونکہ اس میں اینٹی مسکرینک ریسپٹر اینٹی باڈی بنتی ہے, یہ آٹو امیون ڈیزیز ہے. ویری گڈ. which of these is not a symptom of myasthenia gravis? جی شاباش, ہاں آنسر از اے. ویری گڈ. ریپڈ اسپازم, اس میں فٹیگ ہوتی ہے, مسل ویکنس, پیرالائسس آف اسکیلیٹل مسل, اور اس میں جو مسل ویکنس ہے ٹورڈ دا اینڈ آف دا ڈے یہ بڑھتی جاتی ہے سن سیٹ کے ٹائم پہ. which of the following یا which of these disorder is caused due to low concentration of calcium? tetany. tetany is a carpopedal spasm, یہ ہائپوکیلسیمیا کی وجہ سے ہوتی ہے. ٹھیک ہے, یہ یاد رکھنا ہے. the structure responsible to connect two cerebellar hemisphere, that is vermis. اس کا آنسر اے ہے, vermis. اس بندے نے پیڈنکلز لکھے ہیں, دیکھیں پیڈنکلز آر دی بنڈلز آف ایگزانس, یہ بھی یاد رکھیں, بنڈلز آف ایگزانس وچ کنیکٹ سیریبیلم ود برین اسٹیم. تو برین اسٹیم میں تین چیزیں ہیں, مڈ برین, پونس اینڈ میڈولا. تو سیریبیلم جو کنیکشن برین اسٹیم کو دیتی ہے اس کو کیا کہتے ہیں, پیڈنکلز. لیکن سیریبیلم کی ہیمسفیئر جس اسٹرکچر کے ذریعے کنیکٹ ہوتی ہے اس کو ہم ورمس کہتے ہیں. میری بات سمجھ گئے؟ So this what all we have from this discussion and I think hopefully آپ لوگوں کا فائدہ ہوگا اس میں. ٹھیک ہے, بہت ساری چیزیں اس میں ہم نے ایڈ کی ہے, نئی کنسیپٹ دی ہے. تو انشاءاللہ آپ لوگ جو ہے نا اس کو جا کر دیکھیں, جو غلطیاں ہے اس کو سالو کریں کہ مجھ سے یہ غلطی ہوئی, آنے والے ٹائم میں انشاءاللہ نہیں ہوگی. آپ لوگ کے کچھ مطلب اس طرح لوگ ہیں جو ہمارے ساتھ یہ ٹیسٹ سیشن میں آنا چاہتے ہیں, وہ اگر آج نہیں ہے تو ان کو یہ ویڈیو ملے گی اور آپ لوگ کو بھی ملے گی. گھر جا کر یہ ویڈیو دوبارہ اس کے ساتھ دیکھیں. یار میں نے وہ اب دیکھیں آپ لوگ کے پاس یہ ٹیسٹ پڑا ہے, تو آپ لوگ جو واٹس ایپ میں ٹیسٹ آپ لوگ کو ملا ہے وہ آج شام جا کر بغیر اس کو دے کے دوبارہ چیک کریں کہ آپ پھر کتنا کچھ لے سکتے ہیں. تو اس سے آپ لوگ کی امپرومنٹ ہوگی.
اور آپ لوگوں کا میرے حال میں کل بھی ٹیسٹ ہے، کل ٹیسٹ ہے کہ نہیں؟ تو کل آپ لوگوں کا ٹیسٹ ہے، اس کے لیے آپ پریپیئرڈ ہے کہ کل والا ٹیسٹ پرسوں پہ ڈال دیں؟ ہاں جی، کل انشاءاللہ اپنا ٹیسٹ اپنی ٹائم پہ 12 بجے ہوگا، ٹھیک ہے؟ اوکے جی، اللہ حافظ۔ جو